जरा सोचें, एक आदमी हाथ में एक पेपर का छोटा सा टुकड़ा दबोचे, साफ सुथरे कपड़े पहनकर दीवार से टेक लगाए साहिले समंदर पे बैठा है। ये 1948 एडलेड बीच का एक नजारा था। इसकी आंखों से आंसू लगातार गिर रहे थे। इसकी सांसें बहुत तेज थीं, मगर इसका दिल बिल्कुल नॉर्मल धड़क रहा था, जैसे इसको पता हो कि ये आखिरी नजारा मेरी आंखें देख रही हैं, जैसे इसको पता हो कि सुबह का सूरज मेरे नसीब में नहीं है, जैसे इस आदमी को पता हो कि आई एम अबाउट टू डाई। जब सुबह पुलिस ने उसकी डेड बॉडी देखी तो उसके हाथ और उसके जेब में सिया हुआ एक छोटा सा टुकड़ा मिला पेपर का। ये एक बहुत पुरानी फारसी किताब की एक रुबायत थी और उस पे लिखा था तमाम शुद्ध। उर्दू या हिंदी में अब कहानी खत्म हुई। (1948) सदर्न ऑस्ट्रेलिया, एडिलेड बीच। रात खत्म हो रही थी, सुबह भी शुरू नहीं हुई थी। ये वो वक्त था जब हर चीज खामोश थी, लेकिन इस रात की खामोशी में एक राज छुपा था। एक आदमी, एक पुरस्कार आदमी, अकेला दीवार से टेक लगाए, पेंट सूट में तैयार हुए, हाथ में एक कागज दबोचे समंदर की तरफ देख रहा था। न वो हरकत कर रहा था, न कहीं किसी के बारे में सोच रहा था। सिसकियां भर भर के रो रहा था, जैसे वो किसी का इंतजार कर रहा हो, जैसे वो अब मौत का इंतजार कर रहा हो। कुछ लोगों ने इसको रात को वहां बैठे हुए देखा, क्योंकि ये आदमी इस इलाके का लोकल नहीं था। इसकी शक्ल फॉरेनर्स की तरह थी, तो लोगों ने इसको रिपोर्ट करना मुनासिब नहीं समझा। शायद इसलिए भी क्योंकि उसने जो कपड़े पहन रखे थे, ये ऐसे कपड़े थे जैसे कोई ऑफिस में काम करने वाला आदमी हो। सुबह जब सूरज निकलता है, सारी हकीकत सामने आती है। यह आदमी उसी पोजीशन में दम तोड़ चुका था। यह आदमी कौन था? असल मिस्ट्री अब शुरू होती है, क्योंकि इसका कोई नाम नहीं था, इसकी कोई पहचान नहीं थी। पुलिस मौके पर पहुंचती है और बॉडी को एग्जामिन करना शुरू करती है, जैसे आम तौर पे लोगों की जेबों में हाथ डाल के उनके वॉलेट्स के अंदर एक आईडी कार्ड होता है, जिसकी बैक साइड पे उनके एड्रेस लिखे होते हैं। उनकी जेब में कोई ना कोई फोन होता है जिसके अंदर नंबर्स होते हैं, लेकिन इस आदमी के पास ऐसा कुछ भी नहीं था। न कोई आईडी, न कोई वॉलेट, न कोई टेलीफोन। इसके कपड़े साफ थे, अच्छी तरह से प्रेस हुए हुए थे, जैसे वो कहीं कॉर्पोरेट सेक्टर से आ रहा हो या किसी से मिलने जा रहा हो। लेकिन फिर एक अजीब चीज सामने आती है। इसके तमाम कपड़ों के ऊपर जो लेबल्स थे, जो कंपनी के लेबल्स होते हैं, वो टैग्स इसने फाड़ रखे थे। इसने ये सब चीजें हाथों से रिमूव कर रखी थी, या किसी और ने रिमूव की थी, जैसे किसी ने जानबूझकर इसकी आइडेंटिटी मिटा दी हो। पुलिस ने इसके फिंगरप्रिंट्स लिए और अपनी रिकॉर्ड्स में चेक करने लगी। न्यूज़पेपर में इस आदमी की तस्वीर दी जाती है, लेकिन कोई भी इसे पहचान नहीं पाता। इस आदमी की शक्ल ऑस्ट्रेलियन लोकल की तरह नहीं थी। था तो ये भी एक इंग्लिशमैन, लेकिन ये ऐसा आदमी, ये कॉकेशियन आदमी पहचान में नहीं आ पा रहा था। ना इसके पास कोई वॉलेट था, ना कोई डॉक्यूमेंट था, ना कोई फोन था, यहां तक कि
اس کے جوتے بھی عجیب و غریب تھے۔ ان جوتوں کے تلووں کے اندر لوہے کی پلیٹیں گھسی ہوئی تھی، یعنی جو بھی اس کو یہ جوتے پہناتا تھا وہ اسے تکلیف دینا چاہتا تھا۔ یہ کیس سمپل لگ رہا تھا، جیسے ایک آدمی فوت ہو، اس کی جیب میں آئیڈینٹی نکالی جائے اور پھر اس کے لواحقین یعنی اس کے ریلیٹیوز کو بتا دیا جائے۔ کچھ بھی نہیں مل رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک پرانا کاغذ دبوچا ہوا تھا۔ اس پرانے کاغذ پہ فارسی یعنی پرشین میں کچھ لکھا ہوا تھا۔ پولیس نے اس کلو کو انسگنیفیکنٹ سمجھا۔ چند دن کے بعد جب مورچری میں اس کی لاش رکھی گئی تو جیسے اس کے کپڑے اتار کر علیحدہ رکھے گئے۔ اس کی پتلون کے اندر ایک ہڈن پاکٹ تھی اور اس پاکٹ میں ایک چھوٹا سا پرانا پیپر تھا۔ اس پیپر کے اوپر فارسی میں لکھا تھا تمام شدھ، یعنی اردو یا ہندی میں اب قصہ ختم ہوا۔ یہ لفظ ایک کتاب سے لیا گیا تھا، رباعیات آف عمر خیام۔ لیکن سوال یہ تھا، یہ پیپر اس کے پاس کیوں تھا؟ اور کیا واقعی اس کی کہانی یہاں ختم ہوئی یا یہ مسٹری کی شروعات تھی؟ جب پولیس نے یہ کیس اپنے ایکسپرٹ ڈیٹیکٹیوز کو ہینڈ اوور کیا تو انہوں نے ایڈلیڈ ریلوے اسٹیشن پہ ایک سوٹ کیس ڈھونڈا۔ یہ سوٹ کیس اسی آدمی کا تھا جو بیچ پہ مردہ حالت میں پایا گیا تھا۔ اس سوٹ کیس میں عام چیزیں تھیں، لیکن ایسے ارینج ہوئی تھیں جس طرح وہ obsessed ہو کسی چیز سے۔ جوتے، سلیپرز، 4 جوڑے جرابوں کے جو کہ سوٹ کیس کے اندر سیے ہوئے تھے، ایک ٹیبل نائف، پاکٹ سیزرز، اور یہ سیزرز انتہائی شارپ تھیں۔ اس آدمی کے ساتھ یہ سوٹ کیس کا تعلق اس لیے بھی تھا کیونکہ اس کے کپڑوں پہ جس طرح لیبل پھاڑ دیے گئے تھے تو اس آدمی کی اس سوٹ کیس کا لیبل بھی پھاڑ دیا گیا تھا۔ اس سوٹ کیس کے اندر ایک اورنج رنگ کی تھریڈ بھی تھی۔ یہ تھریڈ پورے آسٹریلیا میں نہیں ملتی، یہ پوری دنیا میں اس وقت میں صرف اور صرف پرجیا یعنی ایران میں ملا کرتی تھی۔ اور اس آدمی نے اپنے سوٹ کیس کے اندر جو کپڑے موجود تھے اس پہ اس تھریڈ کی مدد سے T.Keen لکھا ہوا تھا۔ اپنے ٹائی پہ بھی کین لکھا ہوا تھا اور اپنی ہر جراب پہ KEAN کے نام کے حرف لکھے ہوئے تھے، ایسے جیسے کہ وہ obsessed ہو اپنی ہر چیز پہ ٹیگ لگانے کے لیے۔ کیا اس کا نام T.Keen تھا؟ پولیس نے جب آس پاس کے لوگوں سے پوچھ تاچھ کی تو یہ پتا چلا کہ یہ آدمی ایک لوکل سٹی باتھ میں نہایا بھی تھا۔ اس دور میں پبلک حمام ہوا کرتے تھے جس میں لوگ جا کے نہا کے شیو کر سکتے تھے، لیکن عجیب بات تو یہ تھی کہ حمام کے اندر جانے کے لیے ایک ٹکٹ ہوتا تھا۔ کسی بھی جگہ پہ اس آدمی کی نہ جیب میں نہ سوٹ کیس میں کوئی ٹکٹ نہیں ملا، اور حمام والے نے جب یہ بتایا کہ وہ یہ آدمی یہاں نہانے آیا تھا تو وہ حمام والا بھی اس کے بعد اس سٹی میں نہیں ملا۔ اتنے میں ڈاکٹرز نے اپنی فورینزک رپورٹ پولیس کو ہینڈ اوور کر دی اور انہوں نے ان کو یہ بتایا کہ جو جوتے اس آدمی نے پہنے ہیں جس میں لوہے کی پلیٹیں ہیں، یہ جوتے بالکل صاف ہیں۔ اس کے کپڑے ایسے ہیں جیسے کسی نے ابھی ابھی پیکٹ سے نکال کے اس کو پہنائے ہوں، گویا یہ آدمی مرا ہوا اس بیچ پہ لایا گیا تھا اور اس کو یہ کپڑے پہنائے گئے تھے۔ انہوں نے یہ بھی ڈسکور کیا کہ اس کے جسم میں باربیچوریٹ یعنی کہ ایک بہت ہی اسٹرانگ قسم کا پوائزن پایا جاتا ہے اور اس کی موت پوائزننگ کی وجہ سے ہوئی ہے۔ لیکن یہ باربیچوریٹ صرف اور صرف اس کی آنکھوں میں ڈسکور کیا گیا، اس کے جسم کے کسی حصے میں اور کوئی ڈرگ آئیڈینٹیفائی نہیں ہوئی۔
इन्वेस्टिगेशन आगे से आगे बढ़ रही थी और न्यूज़पेपर्स ने इस मुर्दा आदमी को द समटन मैन कहना शुरू कर दिया। इसी असना में एक आदमी सामने आता है और वो पुलिस को बताता है कि उसे अपनी कार के अंदर से एक बुक मिली है। ये बुक वही रुबायात ऑफ उमर खयाम थी जिसका लास्ट पेज समटन मैन की पैंट की जेब में सिया हुआ था। इस किताब के अंदर अजीबो गरीब कोड लिखे हुए थे, कुछ ऐसे कोड जो कि हैंड राइटिंग के जरिए ऊपर से नीचे तक आ रहे थे। कोई वाज़ेह मतलब नहीं था, ये रैंडम लेटर्स थे। आज तक इसे डिकोड कोई भी ना कर सका। इनके साथ ही साथ एक फोन नंबर भी लिखा हुआ था। पुलिस ने इस आदमी की अच्छी तरह जांच पड़ताल कर ली और मालूम किया कि यह गाड़ी वाला आदमी इस केस के साथ रिलेटेड नहीं है, तो उन्होंने उस नंबर पे कॉल करने की कोशिश की। इस फोन नंबर को उठाने वाली खातून जेसिका एलन थॉमसन थी, जो कि करीबी हॉस्पिटल में बतौर नर्स काम किया करती थी। वो तकरीबन 400 मीटर दूर रहती थी उस जगह से जहां पे उस समटन मैन की लाश मिली थी। जब पुलिस ने उसको इंटरव्यू किया तो थॉमसन ये कहने लगी कि मैं इस मुर्दा आदमी को बिल्कुल नहीं जानती और मैं ये भी नहीं जानती कि मेरा फोन नंबर उसके पास आया तो आया कैसे। ये फोन नंबर तो मैंने करीबन 4 दिन पहले लिया है। उसने ये भी बताया कि 1948 में कभी लेट ये आदमी मेरे से मिलने की कोशिश किया करता था। ये जब मेरे से न मिल पाया तो मेरे नेबर से इसने दोस्ती लगा ली। इस औरत ने अजीब गोल मोल बात बताई जो पुलिस की समझ में ना आ सकी। बिलाखिर पुलिस ने इसको बेकसूर करार दे दिया, लेकिन एक्सपर्ट्स आज ये कहते हैं कि जेसिका थॉमसन को वो हिस्ट्री पता थी कि समटन मैन के साथ क्या हुआ, तमाम शुद्ध क्या था। पुलिस के डिटेक्टिव्स को जब कुछ भी ना पता चल सका तो बिलाखिर 1949 में एडिलेड वेस्ट ट्रेस सेमेटरी में समटन मैन को दफना दिया गया। इसका नाम समटन बीच के ऊपर रखा गया था जहां पे इसकी लाश मिली थी, और आज भी उसकी कब्र पे लिखा है, Here lies the unknown man who was found at Somerton Beach 1st December 1948. समटन मैन को अभी दफनाए हुए थोड़ा ही अरसा हुआ था कि उस कब्रिस्तान के केयर टेकर ने एक बात नोटिस करनी शुरू की। वो जब भी सुबह सवेरे उठ के तमाम कब्रों की सफाई करता तो समटन मैन की कब्र पे हमेशा ताजे फूल पड़े होते। बिलाखिर पुलिस को ये बात पता चल गई और उन्होंने अपनी इन्वेस्टिगेशन करने के बाद एक औरत पकड़ी। ये औरत जेसिका नहीं थी, ये औरत एक रिसेप्शनिस्ट थी। ये स्ट्रैथमोर होटल जो कि कब्रिस्तान के ऑपोजिट वाक़या है, उस होटल की रिसेप्शनिस्ट थी, और इसने बताया कि ये आदमी 21st से लेके 23rd तक हमारे होटल के एक रूम में स्टे करता रहा है। पुलिस ने जब ये पूछा कि ये बात आपने पहले क्यों नहीं बताई, तो वो कहने लगी कि मैं डर गई थी कि क्या ये आदमी की एकदम से मौत कैसे हो गई। ये तो बहुत अच्छा आदमी था, अंग्रेजी बोलने वाला था। इसकी बोली से ये लग रहा था कि शायद ये ब्रिटिश है, बिकॉज ही स्पोक वेरी प्रिम एंड प्रॉपर इंग्लिश। उसने ये भी बताया कि जाते जाते वो रिसेप्शन पे एक सूटकेस रख के गया था, एक छोटा सूटकेस। जब उसने वो सूटकेस पुलिस को हैंड ओवर किया तो पुलिस ने जब उसको खोला तो उसके ऊपर तमाम टैग्स, कपड़े और वो सूटकेस जो उनको रेलवे स्टेशन पे मिला था उसके सिमिलर तरीके से टैग्स फाड़े हुए थे, ताकि ये ना पता चल सके ये सूटकेस किस कंपनी का है। इसके अंदर कुछ भी ना था तो सिर्फ एक छोटा सा टूल जो कि देखने में एक नीडल यानी सुई की तरह लगता था।
اس کیس کو پولیس کے ڈیٹیکٹیوز نے شاید یہ سمجھا تھا کہ اس ہینڈ کیری کو کھولنے کے بعد اس کیس کو بالآخر سالو کر لیا جائے گا، لیکن یہ تو اور زیادہ الجھ گیا۔ اب یہ نیڈل کیا تھی اور اس کیس کے اندر ہی کیوں تھی، اور اس نے اس ہوٹل کے اندر یہ کیس کیوں رکھایا تھا؟ جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا تو سمرٹن مین کے بارے میں بہت زیادہ سپیکولیشن اور تھیوریز سامنے آ رہی تھی۔ کچھ لوگ یہ کہنے لگے کہ یہ شاید ایک سپائی ہے جو کہ پولینڈ سے ہمارے پاس بھیجا گیا ہے۔ کچھ لوگ یہ کہنے لگے کہ یہ شاید ایک آلٹرنیٹ یونیورس سے آیا ہے۔ یہ ساری باتیں صرف اور صرف افواہیں تھیں۔ اس آدمی کے مرنے کے کئی عرصے بعد ایک اور ڈیٹیل سامنے آتی ہے۔ ساؤتھ آسٹریلین پولیس کی ہسٹوریکل ڈپارٹمنٹ نے اس آدمی کے فیس کا ایک پلاسٹک ماسک بنا رکھا تھا، کیونکہ یہ آدمی اب دفنا دیا گیا تھا تو اس کے پلاسٹک ماسک کے ذریعے اس کے لواحقین کو تلاش کیا جا رہا تھا۔ ساؤتھ آسٹریلین پولیس نے ایک اور بات بھی بتائی کہ اس کے مرنے کے بہت عرصے بعد ایک اور فورینزک رپورٹ اس ہاسپٹل سے ملی جہاں پہ اس کی ڈیڈ باڈی کو بھیجا گیا تھا پوسٹ مارٹم کے لیے، اور اس رپورٹ میں یہ لکھا تھا کہ اس باڈی کے اوپر فارمیلڈیہائڈ گورنمنٹ نے ڈلوائی ہے، یعنی کہ گورنمنٹ یہ نہیں چاہتی تھی کہ اس آدمی کو پہچانا جا سکے۔ دوستو، فارمیلڈیہائڈ ایک ایسا آئنٹمنٹ ہوتا ہے جس کے ذریعے ڈی این اے کافی حد تک ڈسٹروائے ہو جاتا ہے اور یہ پتہ نہیں لگا جا سکتا کہ آیا یہ آدمی کون ہے۔ ایک اور کی ایویڈنس کو بھی ڈسٹروائے کر دیا گیا تھا، جس طرح وہ براؤن سوٹ کیس، وہ بلیک سوٹ کیس، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ چھوٹا سا ٹکڑا جس پہ لکھا تھا تمام شدھ۔ یہ ساری چیزیں پولیس نے اپنی کسٹڈی میں لے لی تھی اور وٹنس سٹیٹمنٹس آہستہ آہستہ ختم ہوتی چلی جا رہی تھی۔ 2013 کے نومبر میں جیسکا تھامسن کی بیٹی کیٹ تھامسن نے ایک لوکل نیوز چینل کو انٹرویو دیا، اور اس انٹرویو میں اس نے یہ بتایا کہ اس کی ماں جیسکا نے جھوٹ بولا تھا کہ میں اس سمرٹن مین کو نہیں جانتی۔ اس عورت نے یہ بھی بتایا کہ میری ماں یعنی کہ جیسکا اور یہ آدمی شاید کمیونسٹ ریپبلک کے سپائز تھے، اور اس نے یہ بھی بتایا کہ میری ماں نے اس آدمی کو انگریزی زبان سکھائی تھی، اور اسی لیے وہ ریسپشنسٹ یہ کہتی تھی کہ وہ بڑی پرم اور پراپر انگلش بولتا ہے۔ He spoke just like an Englishman۔ اس کیس کی ہائپ لوکلی تو بہت زیادہ تھی ہی، مگر انٹرنیشنلی بھی اس کیس کو بہت زیادہ اچھال دیا گیا، تو بالآخر اٹارنی جنرل وکی چیپمن نے 19 مئی 2021 کو اس کے جسم کو ایکسہیومیشن کے لیے پرمٹ کر دیا، یعنی کہ اس کی قبر سے اس کی لاش نکالی جائے گی اور اس کا ڈی این اے ٹیسٹ کرایا جائے گا۔ 2021 میں فورینزک ڈاکٹرز کے پاس وہ ٹیکنیکس تھیں جو کہ پرانے دور میں اویلیبل نہیں تھی۔ ان ڈاکٹرز نے وہ پلاسٹک ماسک بھی منگوایا جس کے اندر اس آدمی کے بال تھے، اور اس آدمی کے اس براؤن بریف کیس کو بھی منگایا اور بلیک ہینڈ کیری کو بھی منگایا، اور بالآخر 26 جولائی 2022 کو پولیس نے ان سے رپورٹ ریسیو کی۔ اس رپورٹ میں ڈاکٹرز نے اس آدمی کو آئیڈینٹیفائی کر لیا تھا اور اس کو چارلز ویب کے نام سے بتایا گیا۔ چارلز ویب ایک الیکٹریکل انجینئر اور ایک انسٹرومنٹ میکر تھا۔ جب پولیس نے اپنے ڈائریکٹر جنرل کی پریس کانفرنس کروائی اور انہوں نے نیوز چینلز کو اور رپورٹرز کو یہ بتایا کہ ہم نے اس آدمی کو آئیڈینٹیفائی کر لیا ہے، ہی از چارلز ویب، تو چارلز ویب کی ایکچوئل فیملی سامنے آ گئی اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے تو چارلز ویب کو اپنے ہاتھوں سے اپنی فیملی گریو یارڈ میں دفن کیا ہے، اور آپ یہ سچ نہیں بول رہے۔ پبلک کو سچ سننے کی عادت ہے، تو کائنڈلی یہ جو جھوٹی نیوز آپ پھیلا رہے ہیں، پلیز ریفرین فرام آل دس۔
पुलिस को बहुत अजीब भी लगा। फॉरेंसिक साइंटिस्ट को बुलाया गया, डॉक्टर्स को बुलाया गया और उनको ये कहा गया कि ये जो रिपोर्ट आपने तैयार की है ये किस बेसिस पे की है। हाउ डिड यू आइडेंटिफाई दिस बॉडी एज बीइंग चार्ल्स वेब? क्योंकि उसकी फैमिली तो कह रही है कि हमने अपना ग्रैंडफादर अपने हाथों से दफनाया है, लेकिन डॉक्टर्स के पास कोई जवाब ना था। तभी एक सीनियर डॉक्टर सामने आता है और कहता है कि इसके वो बाल जो इसके प्लास्टिक मास्क के अंदर जड़े हुए थे, हमने उस बालों के जरिए इसको आइडेंटिफाई किया, बट देयर वाज अ 43% चांस कि ये आदमी चार्ल्स वेब है। इसके साथ ये बात तो बिल्कुल तय हो गई कि फोरेंसिक रिपोर्ट वाज नॉट राइट, इट वाज नॉट एक्यूरेट, बिकॉज ये आदमी अभी भी अननोन था। रुबायात के अंदर वो आखिरी सफा फटा हुआ आधा इसके हाथ में और आधा पैंट में क्यों था? क्यों उसने बिल्कुल साफ सुथरे कपड़े पहन रखे थे? क्यों उस आदमी की मुंह समंदर की जानिब था? और क्यों उस आदमी ने उस सामने वाले होटल में 2 दिन स्टे किया था? वो कौन था? कहां से आया था? आज तक इस बात को नहीं पता लगाया जा सका। उस आदमी के टूमस्टोन पे आज भी ये लिखा है, Here lies the Samaritan man। दोस्तों, अगर आज की कहानी पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, ताकि आपका भाई आपके लिए ऐसे ही क्यूरियस केसेस लाता रहे। हमेशा की तरह अपना बहुत बहुत ख्याल रखें। खुदा हाफिज।